अस्सलाम वालेकुम, मेरा नाम मुबश्शिर लुकमान है। आप देख रहे हैं प्रोग्राम खरा सच। और आपको मैं एक बड़े दुख की बात बताऊं कि हमने एक सर्वे किया और उसके तहत हमें पता चला कि पिछले 3 साल में पाकिस्तान में सबसे बढ़ने वाला पेशा जो है वो इस्मत फरोशी का है, प्रोस्टिट्यूशन का है। पाकिस्तान में प्रोस्टिट्यूशन बहुत अरूज पे आ गई है और पूरी की पूरी आबादियां जो हैं वो इस घिनौने काम में मुलव्वस हैं। उसकी वजह यह है कि अवाम के पास खाने को पैसे ही नहीं है, अवाम के पास बिजली का बिल देने के पैसे नहीं है, एक गरीब आदमी के पास किराए का क्वार्टर लेने के पैसे नहीं है, और अगर वो ले भी ले और नौकरी पे जाना हो तो वो वैगन का और बस का किराया देने के उसके पास पैसे नहीं है। हुकूमत के हालात ये हैं कि हुकूमत धड़ाधड़ ऐसे काम कर रही है और वो अपने पसंद मंसूबों पे काम कर रही है, चाहे वो मेट्रो बस हो एक शहर में, दूसरे शहर में, तीसरे शहर में, क्योंकि अरबों रुपए का उसमें घपले हैं और अरबों रुपया उसमें खाना है। और उसके बाद अपने मनपसंद मीडिया को इश्तिहारात देने हैं। और इस वक्त भी पाकिस्तान में, पंजाब में, अगर आपने नंबर 1 एडवर्टाइजिंग ब्रांड जो है वो हुकूमत पंजाब है, जो सबसे ज्यादा इश्तिहारबाजी कर रही है। और ये टैक्स पेयर की रकम पे अपनी तस्वीरें लगा के यूं करके जो पोस्टर्स बनवाते हैं और वो उसमें नजर आते हैं आपको जुल्म है। और पाकिस्तान की अवाम जो है, एक बहुत बड़ी अक्सरियत जो है अवाम की, उसको इससे दिलचस्पी नहीं है कि 18वीं तरमीम क्या है, 19वीं तरमीम क्या है, 20वीं तरमीम क्या है, वजीर आजम का अमरीका का दौरा क्या है और उस दौरे से उनको क्या हासिल होना है। उनको ये है कि इस महीने वो अपना बिजली का बिल कैसे देंगे। आपको मैं थोड़े दिनों में दिखाऊंगा एक ऐसी जगह, ऐसी आबादी पाकिस्तान में जो लाहौर से 30 मील के फासले पे है, लेकिन वहां पे कई साल से बिजली है ही नहीं। 30 मील दूर है और वहां पे यानी पिछले कोई 68 साल से बत्ती नहीं है। जब सैलाब आए थे, खंबे जिसे कहते हैं बहते हुए चले गए, सैलाब में तारें बहती हुई चली गई, लेकिन बिल्स उनको मुतवातिर जाते रहे और बिल्स भी जाते रहे। और उसके बाद नैब ने उनके खिलाफ कार्रवाई भी शुरू कर दी। ऐसी जगह जहां बिजली ही नहीं है, वहां बिजली का बिल ना अदा करने पे नैब ने कार्रवाई शुरू कर दी। लोग करें तो क्या करें। एक तरफ हमारे आलीशान बादशाह और उनके तमाम यानी घर वाले, कोई प्रिंस है तो कोई प्रिंसेस है, और उनके शाहाना अखराजात, और उनके जो अखराजात है जब मैं आपको दिखाऊंगा तो किसी भी मुल्क के हुकूमत को या हुक्मरानों को या अवाम को, दोनों को मिलकर शर्म आएगी, लेकिन नहीं आएगी तो हम लोगों को शायद नहीं आती। लेकिन उससे पहले आपको मैं दिखाता हूं कि पाकिस्तान में जीना कितना मुश्किल हो गया एक आम आदमी के लिए। इनका उतना ही हक है जीने का जितना आपका या हमारा है। और ये हमारी हुकूमत, हमारी जमहूरियत, हमारी इस्लामी इक़्तिदार, इन सब का के खिलाफ खुला और मुंह बोलता सबूत है कि हम तीनों लिहाज से हम फेल हो रहे हैं। किस तरह? वॉच दिस। सहने गुर्बत में कज़ा देर से मत आया कर, खर्च तदफीन का लग जाता है बीमारी पर। जिंदगी का मकसद ये था कि इंसान कायनात को तस्खीर करे, लेकिन जहाँ जिंदगी को कायम रखना ही एक मसला बन जाए तो फिर इंसान कहाँ जाए। हमारे मुल्क में तबकाती निजाम बहुत वाज़े है। एक तरफ दौलत की फरावानी तो दूसरी तरफ लोग 2 वक्त की रोटी और दवाई को तरस रहे हैं। आज भी हुक्मरान मुगल बादशाहों की तरह अपने मन पसंद मंसूबे बनाने में मसरूफ, जबकि गुर्बत और बीमारी में जकड़ी अवाम को अपनी सांसें बहाल रखना भी मुश्किल है। ये है रब नवाज दुरानी, जिसे अपने खानदान को जिंदा रखने के लिए बुढ़ापे में भी मेहनत करना पड़ी। रब नवाज की सारी जिंदगी इसी बेसकूनी में गुजर गई। अपना ज़हनी तवाज़ुन खो देने वाली बीवी और 2 बेटियों का ख्याल
इसी बूढ़े रबनवाज को ही रखना पड़ता था, क्योंकि उनके रिश्तेदारों ने उनका बॉयकॉट कर रखा था और रबनवाज के लिए उनका इलाज तो दरकनार, उन्हें जिंदा रखना भी किसी मुहिम से कम न था। अब ये चाय तो जरूरी होती है, चलो चाय से रोटी भी खा लेते हैं, नाश्ता भी कर लेते हैं चाय से, तो चाय का इंतजाम लाजमी करते हैं जो ये मिल जाए हमसे। बस गुजारा है, ऐसे चल रहा है, समझ नहीं आती क्या करें। जहाँ ये खानदान रह रहा था उसे घर नहीं बल्कि कबाड़ खाना कहा जा सकता है, जहाँ बरसों से सफाई नहीं हुई थी। अलबत्ता एक बिल्ली को यहाँ अपने बच्चे पालने की जगह मुयस्सर आ गई थी और इस खानदान का जैसे वो हिस्सा बन गई थी। रबनवाज की बीवी को उसके भाइयों ने, जो इलाके के जिम्मेदार हैं, जमीन से हिस्सा न दिया, उल्टा रबनवाज को जमीन के मुकद्दमे में उलझा रखा था। रबनवाज की मैट्रिक में पढ़ती 2 बेटियों के रिश्ते गुर्बत की वजह से टूट गए और इन हादसात ने उनका ज़हनी तवाज़ुन छीन लिया। रबनवाज का एक माजूर बेटा भी है जो गुर्बत से तंग आकर कहीं और जा बसा। अपने बुढ़ापे और 3 जिंदगियों का बोझ उठाने वाला रबनवाज अब इस दुनिया में नहीं रहा और अपनी बीवी और बेटियों को इस दुनिया में अकेला छोड़ गया। एक रबनवाज तो अपने खानदान को बचाते बचाते अपनी जिंदगी की बाजी हार गया, मगर अहमदपुर शर्किया के मोहल्ला सिद्दीकाबाद का रहने वाला एक और रबनवाज आज भी 8 माजूरों और बूढ़े माँ बाप का बोझ उठाए जी रहा है। रबनवाज की 30 साला बहन रेहाना बीबी और 25 साला भाई हक नवाज दोनों टांगों से माजूर हैं, जबकि 23 साला इरफान की रीढ़ की हड्डी जुड़ी हुई है, जिसके बायस वो चल नहीं सकता। रबनवाज पर तो जैसे कयामत से पहले ही कयामत टूट पड़ी है। उसका 18 साला बेटा वकास भी जिस्मानी और ज़हनी माजूर है, जबकि 11 साला बेटी मदीहा की टांगे कमजोर हो चुकी हैं और वो आसानी से चल फिर नहीं सकती। हद तो ये है कि उसके 5 माह के बेटे के दिल में सुराख है। रबनवाज लोगों के कपड़े धोता है, जिससे उसे 200-250 रुपए मिल जाते हैं, जो कभी खाने पर तो कभी दवाई पर लग जाते हैं। बीमारी में जकड़े इस खानदान का चूल्हा कई दिन ठंडा रहता है और नौबत फाकों तक पहुंच जाती है। किस्सा अभी खत्म नहीं हुआ। 1 साला अनीसा भी कमजोर टांगों की वजह से चल फिर नहीं सकती। रबनवाज क्या करे? बच्चों का पेट पाले, बहन भाइयों का इलाज करवाए या बूढ़े माँ बाप का ख्याल रखे? कहीं इस रबनवाज का अंजाम भी बूढ़े रबनवाज जैसा तो नहीं होगा और गुर्बत इस खानदान का मुकद्दर बनकर रह जाएगी? इलेक्ट्रिशियन सईद, जो दूसरों के घरों और शादी ब्याह पर बरकी कुमकुमे रोशन करता था, आज उसके अपने घर में अंधेरा छा चुका है। छत से गिरने के बाद सईद की रीढ़ की हड्डी शदीद मुतासिर हुई और उसका निचला धड़ मफलूज हो गया और वो बिस्तर से लग गया। फिर क्या था कि घर में फाकों ने बसेरा कर लिया। अब मासूम बच्चे कहीं से मिल जाने वाली सूखी रोटी पानी में भिगोकर गुजारा करते हैं। मुतासरा खानदान ने गुर्बत से तंग आकर घर की दीवार के बाहर खुदकुशी हराम है, फाकों से मरना नहीं चाहते, इस जैसे कतबे लगा दिए हैं। कई सालों से बिस्तर पर पड़े घर के अकेले कमाने वाले के घर का बेशतर सामान बिक चुका है और बाकी बच जाने वाला सामान भी बीमारी और फाकों की नजर होने को है। सूखी रोटी से पेट की दोज़ख भरने वाले बच्चे गुर्बत की एक दास्तान बन चुके हैं और बिस्तर पर पड़ा
بے بس باپ خود محتاج بن چکا ہے۔ ایسا کب تک ہوتا رہے گا؟ حکمران تو چارٹر طیاروں میں سفر کریں اور عوام کو ہسپتال جانے کے لیے وقت پر ایمبولینس بھی میسر نہ ہو۔ حکمرانوں کو چھینک آئے تو لندن اور دبئی کے ہسپتالوں میں ان کا علاج ہو اور عوام کو سرکاری ہسپتالوں میں بھی علاج کی سہولت میسر نہ ہو۔ یہ کیسی جمہوریت ہے جہاں جمہور کی فکر ہی نہیں؟ میں نہیں مانتا، میں نہیں جانتا، میں بھی نہیں مانتا اور میں بھی نہیں جانتا۔ یعنی یہ لوگ جو ہیں یہ پاکستانی نہیں ہیں؟ کیا یہ انسان نہیں ہے؟ کیا ان کا جینے کا حق نہیں ہے؟ کیا یہ گلی میں پلنے والے کو کیڑے مکوڑے ہیں جن کی کوئی حیثیت نہیں؟ ایسے قانون کی، ایسے آئین کی مجھے کوئی بتا دے آ کے، کوئی جمہوریت کا دل دادا، کوئی ویلیو رہ جاتی ہے جس میں لکھا ہے کہ ہر پاکستانی بچے کو تعلیم کا اس کا حق ہے اور اس کو 10ویں تک تعلیم فراہم کی جائے گی، ہر پاکستانی کو علاج فراہم کیا جائے گا، اس کو سیکیورٹی فراہم کی جائے گی۔ ہمارے حکمران جو ہے اپنی عیاشیوں پہ جتنے کروڑہ ڈالر جو ہیں اڑا لیتے ہیں، صرف ایک دفعہ وزیر اعظم جو پرائیویٹ طیارہ جس کے اوپر رینٹ کر کے وہ جاتے ہیں، جس پہ امریکہ گئے، آپ کو پتا ہے $10,000 پر آور اس جہاز کا رینٹل ہے، $10,000 پر آور۔ یہ گلف سٹریم 450 انہوں نے کیا ہوا ہے، لیز پہ رکھا ہوا ہے، کیونکہ ان کو یہ چولہے بند ہو جائیں کوئی بات نہیں، ان کی نہاریاں اور ان کے پائے اور ان کے ہریسے جو ہیں وہ ان کو وہاں پہ ملنے چاہیے، اور وہ پراپر ٹیمپریچر کے ساتھ گرم چاہیے، نہ زیادہ گرم نہ ٹھنڈے، اور جس وقت ان کو جون سا جوس چاہیے ان کو وہ چاہیے، کیونکہ نکاہت طاری ہو جاتی ہے۔ اور اوباما سے بات کیسے کرنی؟ جیبوں میں پرچیاں رکھ کے، ہر جیب میں مختلف پرچی رکھی ہے، یعنی اگر اب وزیر اعظم کے ہاتھ کانپ گئے اور غلط سوال کے جواب میں انہوں نے غلط پرچی نکال لی تو پورے پاکستانی قوم جو ہے وہ امریکہ کے سامنے پتہ نہیں کیا شرائط رکھے گی۔ حالت کیا ہے آپ کو میں بتاتا ہوں کہ وزیر اعظم ہاؤس نے تقریباً پچھلے کچھ عرصے میں 62 پروجیکٹس کے لیے تمام رولز کی وائلیشن کرتے ہوئے فائنانس منسٹری سے پیسے لے لیے۔ 62 پروجیکٹس کے اوپر، 1 نہیں، 2 نہیں، 10 نہیں، 20 40 نہیں، 50 نہیں، 62۔ اور اس کے بعد کیا کیا کہ 45 کروڑ روپیہ خرچ کیا صرف دھرنے کو کنٹرول کرنے کے لیے۔ جو پاکستان تحریک انصاف اور منہاج القرآن کا دھرنے تھے اسلام آباد میں، ان کو کنٹرول کرنے کے لیے 45 کروڑ روپیہ اس پہ خرچ کیا۔ اور اس کے بعد میڈیا کو خوش کرنے کے لیے اس کے اوپر الگ سے اس کے اوپر جو ہے وہ 450 ملین جو ہے وہ خرچ کیا گیا، صرف الیکٹرانک میڈیا کو، من پسند چینلز کو، کہ وہ ان کی کوریج اور ان کا امیج اچھا بنائیں عوام کی نظروں میں۔ 428 ملین جو ہے وہ الیکٹرانک میڈیا کے اوپر خرچہ کیا گیا، اور پنجاب گورنمنٹ نے اس کے علاوہ تقریباً 114 ملین روپے خرچ کیے اور کہا یہ پیسے حکومت کا مثبت امیج بنانے کے لیے خرچ کیے گئے ہیں۔ کیا یہ شرم کا مقام نہیں ہے؟ کیا یہ ڈوب مرنے کا مقام نہیں ہے کہ پاکستان کے ہسپتالوں کے لیے بجٹ نہیں ہے، پاکستان کے بچوں کے سکولوں کے لیے بجٹ نہیں ہے؟ 63,000 سکول ایسے ہیں صرف پنجاب کے اندر جن کے اندر پورے ٹیچرز نہیں ہیں، جن کے اندر ٹوائلٹس نہیں ہیں، جن کے اندر دیواریں نہیں ہیں، جن کے اندر چھتیں نہیں ہیں، جن کے اندر پینے کا پانی نہیں ہے، جن کے اندر طہارت کا انتظام نہیں ہے، اور اسپتالوں میں ایکوپمنٹ نہیں ہے۔ ایم آر آئی کی مشین ہے تو چل نہیں رہی، ڈائلسس سینٹرز ہیں تو ناکارہ ہیں، اور وینٹیلیٹرز ہیں تو وہ پتہ نہیں کب سے بند پڑے ہیں، سانس دینا تو دور کی بات، وہ تو سانس روک کے بیٹھ جاتے ہیں۔ ان کے لیے حکومت جو ہے وہ ڈاکٹرز کے اوپر لاٹھی چارج کرے گی، ان کے لیے پیرامیڈک سٹاف کو مارے گی، پولیس اور ریاستی دہشت گردی کا بدترین وہاں پہ استعمال کرے گی، لیکن ان غربا کے لیے دینے کے لیے کچھ نہیں، اپنے لیے سارے کے سارا خرچہ۔ صرف پچھلے سال میں 7 مئی سے 11 مئی تک، پچھلے سال 7 مئی سے لے کے 11 مئی کے درمیان 5 کروڑ 40 لاکھ روپے ہر روز، 5 کروڑ 40 لاکھ روپے ہر روز حکومت کی 11 مہینے کی اشتہار بازی پہ خرچ کیا گیا۔ کیا یہ ایک جمہوریت کے اندر بغیر چیک اینڈ بیلنس کے اس طرح سے خرچوں کا ہونا اور اپنی یعنی تعریفیں کرتے رہنا ٹیکس پیئرز کے پیسوں کے اوپر، کیا یہ جائز ہے جبکہ رب نواز جو ہے وہ فاقوں سے مر جائے؟ کیا یہ جائز ہے جبکہ دوسرے لوگ وہ اپنی کمر
ٹیڑھی کروا کے ان زمین پہ سرکیں زمین پہ یعنی کیڑوں کی طرح وہ چلتے رہے اور یہ ہم لوگوں کو نظر ہی نہ آئے کہیں پہ؟ کیا یہ جائز ہے کہ ہم اربوں روپے کے نام پہ ہم کبھی اورنج لائن، کبھی یلو لائن، کبھی کوئی لائن ہم خرچ کریں، اور اس میں چاہے پی ٹی آئی ہو، چاہے پی ایم ایل این ہو، چاہے پیپلز پارٹی ہو، چاہے کوئی بھی ہو، یہ سب مجرم کے اپنے ایک الیکشن کے اوپر 1 ارب روپیہ خرچ کر دیں، 1 ارب 20 کروڑ روپیہ NA-122 کے اوپر خرچ ہو گیا، دونوں کو، چاہے پی ایم ایل این ہو، چاہے وہاں پہ پی ٹی آئی ہو یا پیپلز پارٹی کا امیدوار ہو، ان کو یہ توفیق نہیں ہوئی اس حلقے میں اپنے اسپتالوں کی کنڈیشن ٹھیک کر دے۔ اگر یہ کر دیتے، اس پیسے سے وہاں پہ یہ کر دیتے، تو عوام ساری عمر کے لیے ان کی خدمت کرنے کو تیار ہوتے۔ عوام جھولی اٹھا اٹھا کے ان کو دعائیں دیتے، اب وہ جھولی اٹھا اٹھا کے بددعا دیتے ہیں۔ آدھی فیصل آباد کی انڈسٹری بند ہو چکی ہے، آدھی لاہور کی انڈسٹری بند ہو چکی ہے، آدھی چونیا کی انڈسٹری جو ہے نہ ہونے کے برابر ہے، ہتار ہر جگہ جو ہے وہ چولہے بند ہو رہے ہیں۔ لاہور میں، اکبری منڈی میں، اعظم کلاتھ مارکیٹ میں سارا انڈیا کا سامان آنا شروع ہو گیا ہے، لوکل انڈسٹری تباہ ہو گئی ہے، لیکن حکومت جو ہے وہ انڈیا کے ساتھ ابھی بھی جو ہے تعلقات بہتر کرنے کے لیے مزید ساڑیاں بھیجنے کا سوچ رہی ہے۔ کل کے واقعات پہ ابھی تک حکومت پاکستان نے کوئی واضح موقف لیا ہی نہیں ہے، کہیں پہ بھارتی ہائی کمیشن کو بلا کے اس کو تنبیہ نہیں کی گئی کہ تم پاکستانیوں کے ساتھ کس قسم کا سلوک کر رہے ہو۔ ہم ٹوٹل اپنی ذاتی کاروبار کو بڑھانے کے لیے، اپنے ذاتی امیج لوگوں کے آگے بہتر بنانے کے لیے، ہم ملک میں 18 کروڑ سے 20 کروڑ عوام کو ہم نے داؤ پہ لگا دیا ہوا ہے۔ ہو کیا رہا ہے کہ پیپلز پارٹی کی حکومت نے صرف 3 ارب 15 کروڑ روپے میں بے نظیر انکم سپورٹ پروگرام کی تشہیر کی، لیکن 2013 کے الیکشن میں پاکستان پیپلز پارٹی، پاکستان تحریک انصاف، پاکستان مسلم لیگ نواز، ان تینوں نے 3 کروڑ روپیہ روزانہ کی تشہیر کی۔ اب یہ تو ہو سکتا ہے کسی نے 10 لاکھ کی، کسی نے 2 کروڑ 90 لاکھ کی، لیکن بہرحال ان تینوں نے ملا کے 3 کروڑ روپے روزانہ کی تشہیر کی۔ اور 2014 میں پنجاب حکومت اور وفاقی حکومت کا پرنٹ میڈیا کو اشتہاروں کی مد میں 1 ارب روپیہ دیا گیا۔ کیا کوئی جمہوریت کا فین مجھے بتا سکتا ہے کہ یہ اشتہار عوام کے لیے کتنے بہتر تھے، سود مند تھے؟ یعنی اس سے رب نواز کے چولہے نہیں جل سکتے اس 1 ارب روپے کے اشتہار سے۔ اس کی کوئی وجہ تھی؟ اس کے اوپر کوئی چیک اینڈ بیلنس ہے؟ اس کے اوپر کیا نیب آئے گا سوال پوچھ رہے ہیں؟ اس کے اوپر کیا جب کسی کورٹ کے اندر کوئی ریٹ ہوگی تو اس کے اوپر جب فیصلہ آئے گا تو انشاءاللہ دیکھیں گے، شاید کوئی اس حکومت کو چیک بھی کرنے کے لیے آ جائے۔ اور اس حکومت اس وقت پنجاب گورنمنٹ جو ہے ٹاپ ایڈورٹائزنگ برانڈ کے طور پہ سامنے آ چکی ہے، یعنی کوئی کنزیومر پروڈکٹ، کوئی ملٹی نیشنل وہ جو ہے پنجاب حکومت سے زیادہ تشہیر اس وقت پرنٹ میڈیا کے اندر وہ نہیں کر رہی۔ آپ کو میں بتاؤں کہ تاجروں کو آپ نے ان کی کمر توڑ دی، ان کے اوپر کبھی آپ ویلیو ایڈڈ ٹیکس کہتے ہیں، کبھی ود ہولڈنگ ٹیکس کہتے ہیں، کبھی سیلز ٹیکس کہتے ہیں، کبھی کچھ کہتے ہیں، اور جو بھی آپ لیتے ہیں وہ آگے آپ کس طرح لگاتے ہیں۔ ٹرکی میں آپ کانٹریکٹس دے دیتے ہیں اور ان کمپنیوں کو جن کے اوپر بڑے سوالیہ نشانات ہیں کس کس چیز کے، کہ وہ کنڈم بسیں یہاں پہ چلائیں۔ جو بسیں آئیں ان میں سے کئی پہلے دن ہی خراب ہونے کی وجہ سے نہیں چل سکی، یہ پہلے دن کی بات بتا رہا ہوں۔ آپ کے میٹرو اسلام آباد ابھی کتنا شاندار افتتاح ہوا، جتنا اس کی افتتاحی تقریب پہ پیسہ خرچ کیا گیا اس سے صرف پاکستان میں کم از کم 10 ہسپتالوں کے اندر ادویات دی جا سکتی تھی۔ جتنا اس کا ٹیلی ویژن اور پرنٹ میڈیا پہ خرچ ہوا اسے کتنے سکولوں میں بچوں کو انرول کروایا جا سکتا تھا، ان کو وہاں پہ سہولیات دی جا سکتی تھی، لیکن نہیں۔ ایوان صدر اور وزیر اعظم ہاؤس کے اخراجات آپ کو دکھاتا ہوں، ذرا دیکھیں۔ پہلے اس سے پہلے کہ میں آپ کو وہ دکھاؤں، آپ کو میں تاجروں کا حال بتاتا ہوں کہ تاجر کیا کہتے ہیں یہ اس سارے ٹیکسز کے بارے میں۔ ذرا واچ دس۔ ہم اس ٹیکس کو پوری طرح متفقہ طور پر، اجتماعی طور پر اور مکمل طور پر مسترد کرتے ہیں۔ یہ جو بینسوں والے ٹیکے ہیں وہ انسانوں کو نہ لگائیں۔ خدا جانے کہ کن کے اشاروں پہ، کن کے کہنے پہ یہ بات کرتے ہیں۔
खुदारा कुछ सोचो, इस कौम के लिए सोचो, इस मुल्क के लिए सोचो। तुम्हारा तो अब यहाँ कुछ नहीं है, लेकिन हमारे तो बच्चे यही पढ़ने। हमारे कारोबारी हैं, उनका माशी कत्ल न किया जाए। हमने 2.5 सालों में सवाए हमारे बच्चों के चूल्हे ठंडे कर दिए, कारोबार बर्बाद कर दिए। इतनी महंगाई हो गई है कि एकदम 5-6 रुपये रेट ऊपर चला गया, और जो हम छोटे ताजिर हैं हमारे लिए मुश्किल हो गया। इसी साल यानी 2015 और 2016 में ऐवान सदर के लिए सिर्फ 801 मिलियन का खर्चे का बजट रखा गया है। 801 मिलियन रुपया सदर के घर पे खर्च होगा, और वो सदर जिसका आधे पाकिस्तान को शायद नाम भी ना पता हो। आपको मैं बताऊं, अपने घर में अपने बच्चों से पूछें जरा आपके सदर का नाम क्या है, मैं भी देखूं जरा कितनों को पता है अपने महबूब सदर का नाम। और उसके लिए इतना पैसा खर्च किया जाना जो आपको इस मुल्क में कहीं नजर ही ना आए, फेडरेशन की हालांकि अलामत है। और ये पिछले साल की निस्बत 57.747 मिलियन ज्यादा है। और आपको बताऊं कि वजीर आजम हाउस, बल्कि वजीर आजम नहीं, उसको शहनशाह हाउस कहना चाहिए, शहनशाह हाउस के लिए सिर्फ 842 मिलियन की रकम मुख्तस की गई है। यानी इसका मतलब है कि वजीर आजम हाउस में रोजाना का खर्चा 23,60,000 रुपया होगा। अगर ये जमहूरियत है तो मेरी समझ से बालातर है। टेक अ ब्रेक। वेलकम बैक। आपको पता है कि गरीब आवाम जो है वो टैक्सों के बोझ तले दफन हो गई है। बिल्कुल तकरीबन 30 से 35% जो हैं वो डायरेक्ट यानी इनकम या प्रॉफिट के ऊपर टैक्सेस लग रहे हैं, और 70% के करीब जो है वो इनडायरेक्ट टैक्सेशन है, और वो गुड्स पे, सर्विसेज पे, उन पे अलग अलग है। मसलन जीएसटी है ऑन फ्यूल प्रोडक्ट्स, पेट्रोल पे 26%, एचएसडी पे 50%, केरोसिन ऑयल पे 30%, लाइट डीजल पे इसी तरह, मोबाइल फोन पे 26%, ब्रांडेड क्लोथ एंड शूज पे 16%, होटल में खाना खाने जाएं 16%, कंस्ट्रक्शन मटेरियल के ऊपर 16%, दवाइयों के ऊपर 16%, इलेक्ट्रिसिटी और गैस के ऊपर 16% और फिर एडिशनल इजाफी 5%। यानी अगर आप ठंडा पीने जाएं तो 16% उसके ऊपर, जो दूध दही वगैरह प्रोडक्ट्स हैं उनके ऊपर तकरीबन है जी 10%। आपको मैं स्क्रीन पे एक बिल दिखाता हूं। ये एक नॉर्मल ग्रोसरी स्टोर का बिल है, कुछ ज्यादा बड़ी साइंस नहीं है इसमें। ये बिल चंद घरेलू इस्तेमाल की अशिया इसमें ली गई हैं, जिसमें दालें, चावल, चीनी, घी और चंद दूसरी जरूरी अशिया शामिल हैं। और इसमें गोश्त नहीं है, इसमें मुर्गी नहीं है, इसमें उससे भी कोई चीज नहीं है, ना इसमें कोई विनेगर है और ना इसमें कोई टबैस्को सॉस है, ना इसमें कोई और चीज है इस तरह की। लेकिन ये टोटल बिल बना 21,299 रुपए का, और इस 21,299 रुपए के ऊपर इसके ब्रेकअप पे ले तो इसके बाद 2,865 रुपए जीएसटी लगा हुआ है, 2,865 रुपए जनरल सेल्स टैक्स अदा किया है। इससे आप अंदाजा कर सकते हैं कि हुकूमत कितनी मेहनत से अवाम से जरूरियात जिंदगी की हर शय पे टैक्स लेने की कोशिश कर रही है। और हुकूमत ने पाकिस्तान के बजट का तकरीबन 25% हिस्सा जो है वो सो कॉल्ड पावर प्रोजेक्ट्स में, ये आईपीपीज में और इन चीजों के अंदर झोंक दिया, और तबाह बर्बाद हो गया है। वो न बिजली आती है, न पावर आती है, न घर का चूल्हा जलता है, न फैक्ट्री का अपना काम होता है, लेकिन हमारी रकम, हमारे वसाइल, सब कुछ उसके अंदर झोंक दिया गया। किस तरह से आपको मैं दिखाता हूं, एक आपको मैं रिपोर्ट दिखाता हूं बड़ी इंटरेस्टिंग, और यह हुकूमती गफलत और पाकिस्तान की बदकिस्मती है कि पाकिस्तान में 5 करोड़ लोग ज़राअत के पेशे से मुंसलिक हैं, उसके बावजूद सिर्फ 25 मिलियन टन ग़िज़ाई अजनास जो है वो हम पैदा कर रहे हैं। और आपको बताऊं कि दूसरी तरफ हुकूमत ने मुल्की बजट का 25% से ज्यादा, जो 1140 अरब रुपया बनता है, 1140 अरब रुपया अपनी माली बेज़ाब्तियों की नजर कर दिया है। बिजली की कीमतें 200% बढ़ाने के बावजूद हुकूमत 2000 अरब रुपया पिछले 2 सालों में पावर सेक्टर पर लगा दिया, जबकि गरीब आवाम के पैसे सर्कुलर डेट देने के लिए खर्च कर दिए जाते हैं, जो कई दफा अदा करने के बावजूद खत्म होने का नाम ही नहीं लेता।
ऑडिटर जनरल ऑफ पाकिस्तान की रिपोर्ट के मुताबिक, जो आज सुबह बिजनेस रिकॉर्डर में भी शाये हुई, पाकिस्तान का बड़ा मुस्तनद अखबार है, उन्होंने कहा ऑडिटर जनरल ऑफ पाकिस्तान ने हाइड्रो पावर प्रोजेक्ट्स, पावर डिस्ट्रीब्यूशन कंपनीज, डिस्कोस, पावर जनरेशन कंपनीज, जेनकोस, इनमें 2013 से 2014 के दौरान होने वाली 1140 बिलियन रुपए की माली बेज़ाब्तियों, खुर्द-बुर्द अखराजात की बेतरतीब रिकवरी के 265 केसेस का इंकशाफ किया है। और इस ऑडिट रिपोर्ट के अहम नुकात ये हैं कि 231 बिलियन के इर्रेगुलर अखराजात, बिलाजवाज अदायगियां और कवायद ज़वाबित की खिलाफ वर्जियों के 127 केस सामने आए हैं। अवाम के पैसे की खुर्द-बुर्द, चोरी और फंड्स के गलत इस्तेमाल के 27 केसेस हैं, जो कि 3.8 बिलियन रुपए तक पहुंचते हैं। अकाउंटिंग की गलती और मिस कैलकुलेशन के 2 केसेस हैं, जो 97 बिलियन रुपए तक जा पहुंचे। इंटरनल कंट्रोल की कमजोरी के 14 केसेस हैं, जो 87.4 बिलियन रुपए तक जा पहुंचे। रिकवरी ओवर पेमेंट के 79 केसेस हैं, जो 492 बिलियन के हैं। 29 बिलियन के 4 केसेस हैं और रिकॉर्ड के नॉन प्रोडक्शन के हैं। 199 यानी 200 बिलियन रुपए के 12 केसेस हैं, जो बेपरवाही के हैं। और पानी की साइड पर ऑडिट ने इन पैरास को पॉइंट आउट किया है कि 30 मिलियन रुपए की चश्मा राइट बैंक कनाल की रिकॉर्ड मौजूद ही नहीं है। गोमल जम डैम प्रोजेक्ट पर नाकिस सिविल वर्क्स के नतीजे में 4.5 बिलियन रुपए तक पहुंच गया। गोमल जम डैम प्रोजेक्ट पर ENM की नाकिस वर्क्स और हाइड्रो पावर कंपोनेंट्स की वजह से बिजली के नुकसान का, पैदावार का नुकसान तकरीबन 960 मिलियन रुपए है। इसी तरह और इस पे नुकसानात है। फिर कॉन्ट्रैक्ट्स में, इंश्योरेंस पॉलिसियों में, नाईगंज डैम के कॉन्ट्रैक्ट में, करमतानी डैम प्रोजेक्ट में, यानी आप जिस चीज में हाथ डालेंगे, आपको ना सिर्फ वहां पे हुकूमत की नाअहली नजर आएगी, ना सिर्फ उसकी नालायकी नजर आएगी, बल्कि उसकी बददियानती और बदनीयती जो है वो छलक छलक के सामने आएगी। लगता है कि दोनों हाथों से पाकिस्तान को और पाकिस्तान के हर इदारे को भंबोड़ा जा रहा है। उसको कहा जा रहा है हर पाकिस्तानी को, तुम जिंदा क्यों हो अभी तक, और ये सारा पैसा हमारी दौलतों में, हमारे बैंक अकाउंट्स में, स्विस अकाउंट्स में क्यों नहीं है, यूके में क्यों नहीं है, मिडल ईस्ट में क्यों नहीं है। और खबरदार किसी ने हमसे कोई सवाल किया, हमारी मर्जी के खिलाफ कोई सवाल किया, तो उस अखबार वाले को या उस चैनल वाले को उसको इश्तिहारों की भीख नहीं मिल सकती। अगर उसने हमसे पूछा कि जितने हमारे प्रोजेक्ट्स हैं उनके एक्सटर्नल ऑडिट रिपोर्ट है, एक भी ऑडिट रिपोर्ट है 700 बिलियन की, कौन से याद करें वो प्रोजेक्ट्स जो आप शायद भूल गए हैं। मैं आपकी, क्योंकि मेमोरीज बड़ी छोटी है पाकिस्तानियों की, आपको फ्लॉप प्रोजेक्ट्स की कुछ बताता हूं कि सस्ती रोटी स्कीम में 30 बिलियन तंदूर के अंदर जला दिए। सस्ती रोटी स्कीम में 30 बिलियन जो थे वो तंदूर के अंदर झोंक दिए। मेट्रो बस में 72 मिलियन रुपए की करप्शन के इंकशाफात हुए, मगर कार्रवाई नहीं हुई। 72 मिलियन की करप्शन के इंकशाफात हुए, कार्रवाई नहीं हुई। दानिश स्कूलों में अरबों रुपए जाया कर दिए गए या करप्शन की नजर हो गई, ये तो अब नहीं पता, कोई तहकीक होगी तो पता चलेगा कि वो अरबों रुपया कहां गया। और ये सारा फॉरेन एड का पैसा आ रहा है। फिर 10 अरब 50 करोड़ रुपया लगा दिया गया और 29 करोड़ रुपया तो सिर्फ इश्तिहारों पे खर्च किया गया। 29 करोड़ रुपया सिर्फ इश्तिहारों पे खर्च किया गया और इन स्कूलों में पढ़ने वाले बच्चे किसी कामयाबी हासिल नहीं कर सके। आज भी सेंटर मॉडल हो या गवर्नमेंट सलीम मॉडल हो, वही स्कूल जो है बेस्ट स्टूडेंट्स जो है प्रोवाइड करके आगे कॉलेजेस के अंदर भेज रहे हैं। और दावा किया गया था कि HSN का मेयार जो है वो हम करेंगे। वो अलग बात है कि HSN का अपना मेयार गिर गया जब से ये हुकूमत आई है, और ना सिर्फ गिरा है बल्कि बहुत ज्यादा गिर गया। और दूसरी तरफ सरकारी स्कूलों की 62 से 63 हजार असामियां जो हैं वो खाली पड़ी हैं। 6514 स्कूल बिजली, 5486 स्कूल साफ पानी और 2706 स्कूल चार दीवारी से महरूम है। बेकार स्कीम, यानी वो सॉरी येलो कैब स्कीम थी, ब्लू कैब स्कीम थी। अगर आपको पूरे पंजाब में कहीं पे कोई ब्लू कैब नजर आए तो प्लीज मुझे अपने मोबाइल से तस्वीर उतार के जरूर व्हाट्सएप कर देना। हसरत है, मैंने 7 सालों में एक भी ब्लू कैब नहीं देखी है, एक भी ब्लू कैब नहीं देखी, स्वाय वो जिसमें वजीर आला इश्तिहार के लिए बैठे
साथ अपने बड़े भाई को बिठाया और सारे कैमरा उसके ऊपर लग गए। 2014 में कार स्कीम के लिए 25 बिलियन रखे गए थे, जिसके तहत 50,000 गाड़ियां बेरोजगारों को मिलनी थी। हकीकत यह है कि अगर आपने इनमें से एक भी देखी हो तो मुझे जरूर बताइएगा। हाँ, 90% गाड़ियां लोगों की जाती इस्तेमाल में जरूर है। और उसके बाद आशियाना हाउसिंग स्कीम, इसका तो जिक्र मत ही करें, इस पे कितने अरब खा लिया और कितना नाकिस मटेरियल हुआ। लैपटॉप के ऊपर तो इतनी बेज़ाब्तियां कि खुद मैंने बहैसियत सिटीजन ऑफ पाकिस्तान के एविडेंस लेके ऑनरेबल लॉर्ड हाई कोर्ट में उसकी रिट की हुई है। इंशाल्लाह जब सुनवाई होगी, अभी को 3 साल पहले की थी, 4 साल पहले, जब भी सुनवाई होगी तो इंशाल्लाह मैं जाके उस पर जितने भी सबूत दे सकेंगे वो उसमें देंगे। कौमी खजाने को नुकसान तो इस तरह से पहुंचाया कि लैपटॉप्स जो है वो एजुकेशन की मद से निकाले गए अपनी इलेक्शन की मुहिम करने के लिए, इलेक्शंस में तशहीर करने के लिए। और एजुकेशन और हेल्थ केयर का बजट पहले ही ना होने के बराबर है और वो बिल्कुल ही उसकी कमर टूट गई। आपको मैं बताऊं, आपको एक चीज बताता हूं कि बहुत साल पहले एक किताब आई थी, मैंने बहुत पहले इसका जिक्र भी किया था, एक कन्फेशंस ऑफ एन इकोनॉमिक हिटमैन, और उसमें उसने बताया, जो एक CIA का पुराना ऑपरेटिव है, जॉन पर्किंस उसका नाम, कि जब किसी मुल्क को तबाह करना होता है तो उसकी मईशत को किस तरह से अटैक किया जाता है ताकि उसकी रीढ़ की हड्डी टूट जाए और वो खुदा न खास्ता खड़ा भी ना हो सके। तो इन हुक्मरानों के जरिए वहां पे क्या करवाया जाता है, वॉच दिस। बुनियादी तौर पर इकोनॉमिक हिटमैन का काम गरीब और तरक्की पजीर ममालिक को खरबों डॉलर्स के बदले धोखा देना है। IMF, वर्ल्ड बैंक और दूसरे इदारों से अरबों के कर्जे लेकर अमरीकी बड़ी कॉरपोरेशंस और गैर मुल्की ममालिक के अमीर लोगों को नवाजा जाता है। हम गरीब ममालिक के करप्ट लीडरों को मजीद करप्ट करने की कोशिश करते हैं और इन्हें मजबूर करते हैं कि वो वर्ल्ड बैंक, IMF और दूसरे मालियाती इदारों से कर्जे लेने पर मजबूर हो जाएं। आज तक इन कर्जों का 90% कभी भी अमेरिका से बाहर नहीं गया। तीसरी दुनिया के ममालिक में प्रोजेक्ट्स तामीर करवाते हैं, जैसा कि पावर प्लांट्स, रोड्स, पोर्ट्स, इंडस्ट्रियल पार्क्स, जो कि अमीर तरीन लोगों के मफादात को सर्व करते हैं। बिजली बड़ी इंडस्ट्री को दी जाती है, अमीर इंडस्ट्री ही पोर्ट्स को इस्तेमाल करती है, जबकि इससे गरीब आवाम को बिल्कुल फायदा नहीं होता और मुल्क नाकाबिले बर्दाश्त कर्जों के बोझ तले दब जाता है, जो कि हमारे मंसूबे का हिस्सा होता है। चुनाचे पैसा गुर्बत, लोगों को सेहत, तालीम और दूसरे सोशल सर्विसेज के लिए दस्तयाब नहीं होता। और फिर एक मौके पर इकोनॉमिक हिटमैन ने इस मुल्क को बड़े बड़े मुआशी तरक्की के ख्वाब दिखाए होते हैं, या फिर करप्ट हुक्मरानों को पैसा देकर कर्जा लेने पर मजबूर किया होता है। वो वापस इस मुल्क में जाता है कि देखें, ये तो बहुत ज्यादा पैसे हैं और ये आप हमें वापस नहीं कर पा रहे हैं, चुनाचे आप अपना तेल इंतहाई कम कीमतों पर हमारी कंपनी को दें और UN में हमारे नाजायज काम की हमायत करें और हमें मिलिट्री बेस बनाने के लिए अपने मुल्क में जगह दें, या अपने फौजी इराक या अफगानिस्तान में हमारी मदद के लिए भेजें। ये गुलामी की एक अहम किस्म है। प्रॉब्लम यह है कि जिस जगह से शुरू होंगे वहां पे आपको गन नजर आएगा, वहां पे आपको इनकॉम्पिटेंस नजर आएगी, वहां पे आपको करप्शन नजर आएगी। लेकिन सबसे दुख की बात यह है कि ये वो बदनसीब मुल्क है जहां पे तालीम, सेहत, पीने का पानी और पर्सनल सिक्योरिटी, ये थ्राइविंग बिजनेसेस हैं, ये कारोबार बने हुए हैं। ये इस मुल्क के सबसे बड़े कारोबार हैं कि अगर आपने कोई स्कूल खोल लिया, अगर आपने कोई प्राइवेट कॉलेज खोल लिया, अगर आपने कोई प्राइवेट क्लिनिक खोल ली, आपने अस्पताल खोल लिया, आप पीने का पानी आपने मार्केट करना शुरू कर दिया, तो ये बहुत बड़े बड़े अरबों रुपए के कारोबार हैं। और यही इस मुल्क की बदनसीबी है। बाहर भी करप्शन होती है, जरूर होती है। इराक में जब हैलिबर्टन को कॉन्ट्रैक्ट दिया गया था तो बड़े सवालिया निशान उठे थे कि यह कॉन्ट्रैक्ट इसलिए तो नहीं दिया गया क्योंकि उसने प्रेसिडेंट बुश की इलेक्शन कैंपेन में फंड दिए थे, लेकिन वो इराक के अंदर उसको कॉन्ट्रैक्ट दिया गया था। वहां दूध के ऊपर, दही के ऊपर, तेल के ऊपर, पानी के ऊपर, रोटी के ऊपर, अजनास के ऊपर या किरायों के ऊपर अवाम को लूटा नहीं जाता। ये सोच भी नहीं सकते। ये कहां पे सोचा जाएगा? सिर्फ और सिर्फ इस्लामी जमहूरिया पाकिस्तान। टेक अ ब्रेक। वेलकम बैक फ्रॉम द ब्रेक। कॉन्स्टिट्यूशन ऑफ द इस्लामिक रिपब्लिक ऑफ पाकिस्तान आर्टिकल 38B के मुताबिक पाकिस्तान के हर शहरी को
بنیادی حقوق دینے کا مطالبہ کرتا ہے اور وہ وعدہ کرتا ہے اور وہ کہتا ہے ہر شہری کو زندگی میں کی بنیادی ضروریات مثلاً خوراک، کپڑے، گھر، تعلیم اور صحت کی سہولیات فراہم کیا جائے گا اور مستقل یا عارضی عرصے کے لیے ان لوگوں کو جو بیماری اور ان امپلائمنٹ سے متاثر ہوں ان کی مدد کی جائے گی. لیکن حکومت کو آبویسلی کانسٹیٹیوشن کی ان شقوں کی کوئی پرواہ نہیں ہے. ان کو پرواہ ہے تو ان شقوں کی ہے کہ کس طرح سے صوبوں کو اختیارات زیادہ دیے جائیں اور وہاں پہ ہر پارٹی جو ہے وہ اپنی اپنی مرضی کے اختیارات جو ہے اسے لوٹ کھسوٹ کرتی رہے. سندھ ریونیو بورڈ کی 100 بلین سے زیادہ کی کلیکشن ہوئی. غالباً ایک ہی ڈپارٹمنٹ ہے پورے سندھ میں جو بالکل صحیح کام کر رہا ہے، وہ سندھ ریونیو بورڈ ہے. لیکن اس کے علاوہ وہ ریونیو کہاں جاتا ہے؟ وہ اس طرح جاتا ہے کہ پلاننگ اینڈ ڈیولپمنٹ کے مطابق، PND کے مطابق صرف سندھ کے اندر 71% جو ہے ہاؤس ہولڈ یعنی گھر والے جو ہیں وہ فوڈ انسیکیورٹی کا شکار ہیں اور پاکستان کی کل آبادی جو ہے اس میں 60% جو ہے وہ غذا کے حوالے سے عدم تحفظ کا شکار ہے، جن میں سے 30% ایسے ہیں جن کو شدید ڈر ہے کہ ان کو ایک دن کے اندر پوری غذا ملے یا نہ ملے. ایک غریب آدمی اگر اس کی اوسطاً 13 سے 15 ہزار روپے ماہانہ تنخواہ ہو تو اس کے گھر کا کرایہ، بچوں کی فیس، یوٹیلیٹی بل ادا کرنے کے بعد خوراک کے لیے پتہ نہیں پیسہ بچتا ہے یا نہیں. غریب کی واحد غذا دال روٹی جو ہے وہ اب ان کی پہنچ سے بہت دور ہو چکی ہے. اگر آپ کو یقین نہیں ہے، وہ لوگ جو مثلا میری طرح کے خوش نصیب لوگوں میں سے ہوں جن کو شاید بڑے عرصے سے انہوں نے پرچون کی دکان پہ نہ گئے ہوں، انہوں نے دالیں والے نہ خریدی ہوں، آپ کو میں بیسک ریٹس بتاؤں آج کے جو اکثر جگہوں پہ یہ ایک بھی نہیں ہے، کہیں پہ اس سے بھی زیادہ ہے. وہ یہ ہے کہ اشیائے خوردنوش کی مہنگائی کا عالم یہ ہے کہ پرانا باسمتی چاول 169 روپے سے لے کے 192 روپے تک آپ کو ملے گا. کالا چنا جو ہے وہ 144 روپے آپ کو ملے گا تقریباً. سفید کابلی چنا جو ہے وہ آپ کو 219 روپے کا ملے گا اور سفید دیسی چنا جو ہے 169 روپے کا ملے گا. مسور کی دال 179، دیسی دال مسور جو ہے 214، دال مونگ جو ہے 239 اور دال مونگ چھلکے والی جو ہے 269 اور چنے کی دال جو ہے وہ 149 تک پہنچتی ہے اور دال ماش نہ خریدنے کی کوشش کریں 272 روپے کی ہے. 272 روپے کی ماش کی دال ہے. آپ کو میں بتاؤں کہ ٹریجڈی کیا ہے اصل میں، جب آپ کو یہ قیمتیں میں بتا رہا ہوں تو اس کی ایک وجہ ہے کہ آپ یہ سمجھیں گھر میں بیٹھے ہوئے افراد کہ یہ یہاں سے لے کے یہاں تک یہ کسی بھی ایک آدمی کی انکم ہے، یہ اس کی کمائی ہے، چاہے وہ جنرل ہو، چاہے وہ جج ہو، چاہے وہ منسٹر ہو، چاہے وہ اینکر ہو، چاہے وہ مزدور ہو، چاہے وہ یعنی ہنرمند ہو، یہ اس کی کمائی ہے. اب اگر کسی کی فرض کریں 5 لاکھ روپیہ اس کی انکم ہے تو اس کی انکم میں اتنا فیصد جو ہے اس کے گھر کے کچن میں خرچ ہوتا ہے اور جس کی تنخواہ 20,000 روپیہ ہے اس کی انکم کا تقریباً 80% جو ہے اس کے گھر میں صرف کچن کے اوپر خرچ ہوتا ہے. اور جب حکومت اپنی غذائی اجناس کی قیمتوں پہ قابو نہیں پا سکتی تو یہ خرچہ نکل کے یہاں پہ آ جاتا ہے. جب یہاں پہ آتا ہے تو عوام چوری کرنے پہ مجبور ہو جاتی ہے، چاہے وہ گھروں میں نوکری کرنے والے ہوں، چاہے وہ صفائیاں کرنے والے ہوں. ان اگر چوری نہیں کریں گے تو فاقہ کریں گے، ان کے بچے بھوکے مریں گے، ان کے لیے پھر وہاں پہ چوری بالکل ٹھیک ہو جاتی ہے. ہمارے ہاں قرضے اور مہنگائی، ہمارے قرضے اور مہنگائی، اس کا تناسب کیا ہے ذرا دیکھیں. مارچ 2015 تک کے اعداد و شمار کے مطابق پاکستان پر 19,299.2 ارب روپے کا قرضہ ہے، جو اگر آبادی پر تقسیم کیا جائے تو ہر پاکستانی اس وقت 1,01,338 روپے کا مقروض ہے، جو 2013 میں 90,772 روپے جبکہ 2008 میں 37,170 روپے کا مقروض تھا. اس وقت قرض GDP کا 66.4% بنتا ہے. اس قرض میں 6,400 ارب روپے غیر ملکی قرضہ جبکہ ملکی بینکوں سے لیا گیا قرض 12,000 ارب روپے ہے. مارچ 2015 تک کے اعداد کے مطابق قرض کی ادائیگی قیمت میں 6.820 ارب ڈالر ادا کیے گئے، جن میں سے 5.910 بلین ڈالر اصل قرض جبکہ 915 ملین ڈالر سود کی مد میں ادا کیے گئے.
اور حکومت کو ریونیو 47% قرض اور سود پر خرچ کرنا پڑا۔ سال 2014-15 میں بجٹ خسارہ 4.3 ارب روپے تھا، جبکہ اس عرصے میں جی ڈی پی میں 4.1% اضافہ دیکھنے میں آیا۔ پچھلے 30 سالوں میں ہر سال 30 لاکھ لوگ پاکستان سے دوسرے ملکوں میں ہجرت کر رہے ہیں۔ اگر فی کس 20 لاکھ روپے بھی لگائے جائیں تو اربوں روپے پاکستان سے زر مبادلہ کی مد میں باہر گیا، جبکہ حوالہ، ہنڈی اور منی لانڈرنگ کے ذریعے باہر منتقل ہونے والا قیمتی سرمایہ الگ ہے۔ حکومت کا دعویٰ ہے کہ انفلیشن ریٹ میں کمی آئی ہے، جبکہ تجزیہ کاروں اور ماہرین کا کہنا ہے کہ انفلیشن کے سرکاری اعداد و شمار ہندسوں کی جادوگری کے سوا کچھ نہیں، کیونکہ پیٹرولیم مصنوعات میں کمی کے باوجود آٹا، دال اور دیگر کھانے پینے کی اشیاء کی قیمتیں بڑھ رہی ہیں۔ جیسے اس وقت دودھ 80 سے 100 روپے کے درمیان فروخت ہو رہا ہے، جو 2013 میں 65 روپے پر تھا۔ 20 کلو آٹے کا تھیلا 2013 میں 670 روپے میں آتا تھا، جو آج 740 سے 760 کے درمیان تک بک رہا ہے۔ چینی 2013 میں 51 روپے فی کلو تھی، جو آج 65 سے 70 روپے کے درمیان بک رہی ہے۔ بڑا گوشت 2013 میں 360 سے 370 میں بک رہا تھا، جو آج 440 روپے میں فروخت ہو رہا ہے۔ یہ تو چند مثالیں ہیں۔ ان سب قیمتوں کو جاننے کے بعد اگر ہم پیٹرول کی قیمتوں کا موازنہ سن 2013 اور 2015 کا کریں تو آنکھیں کھلی کی کھلی رہ جاتی ہیں۔ پتہ نہیں ایک عام آدمی جو ہے وہ اپنا گزارا کس طرح کرتا ہے، کس طرح پرسی میں کرتا ہے۔ میں آپ کو ایک بات بتاؤں، ایک ہم نے پروگرام ریکارڈ کیا ہے، وہ اگلے کسی بھی دن آپ کو ہم دکھائیں گے، لیکن اس میں سے آج آپ کو میں صرف آدھا منٹ کا ایک کلپ دکھاتا ہوں، اور تمام پاکستان کے لیے میں آپ کو گارنٹی کر رہا ہوں کہ یہ شرم کا مقام ہے کہ ہمارے یہاں حالت یہ ہو گئی کہ ایک امام مسجد کی بیٹی جو ہے وہ عصمت فروشی کے لیے مجبور ہو گئی۔ کیوں؟ کیونکہ وہ ادویات جو ہیں اپنی اس کا ہی خرچہ نہیں دے سکتی، اور جس بچی کی پڑھائی کی اور تعلیم کی عمر ہے وہ جو ہے روز رات کو اس کو تیار ہو کے ویٹ کرنا پڑتا ہے جانے کے لیے، دھندے کے لیے۔ اور آپ کو میں دکھ کی بات بتاؤں کہ جب میں نے اس سے پوچھا کہ تمہیں کون کون لوگ بلواتے ہیں، تو بہت سے ایسے نام ہیں جو اتنے بڑے بڑے شریف اور ہمارے یہیں کرتے دھرتے ہیں کہ آدمی کا ایمان ڈول جاتا ہے کہ یار یہ لوگ ایسی حرکتیں کر رہے ہیں۔ لیکن فیکٹ آف دا میٹر ہے کہ جب مجھے لوگ پوچھتے ہیں کہ جناب کیا اس ملک میں بڑے لوگ کبھی پکڑے جائیں گے، کیا ان کے اوپر جرائم ثابت ہوں گے، تو میں ان کو پوچھتا ہوں کیا پوری پاکستان کی ایف آئی اے، کیا پورے پاکستان کے کسٹمز کا ادارہ، کیا پورے پاکستان کی ایئرپورٹ سیکیورٹی فورسز مل کر ابھی تک صرف ایان علی کے اوپر چوری یا منی لانڈرنگ تو ثابت نہیں کر سکے؟ یہ بڑے مگرمچھوں پہ کون کرے گا؟ واچ دس کلپ اینڈ فرام می اٹ از اللہ حافظ۔ میرا گھر کا خرچہ چلانے والا اور کوئی نہیں، میرا چھوٹا سا بچہ کون پالے، میری ذمہ داری اٹھانے والا کوئی نہیں۔ تو اب یہ ایڈز ہو یا جو بھی ہو، مر جائیں یا جو بھی ہو، یہی کہیں گے اور کیا کریں، زنا فنی کے علاوہ کیا کریں۔ میں ڈاکٹر بننا چاہتی تھی، میں بھی پڑھتی تھی، میری چھوٹی سسٹر بھی پڑھتی تھی۔ مجھے 2-3 ماہ ہو گئے ہیں اور اس فیلڈ میں 2-3 ماہ میں مجھے 100 سے زیادہ آدمی ملے ہیں، تو سارے گندے ہیں۔